أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم پارہ نمبر 30 سورۃ عبس کی آیت نمبر 1 سے 10 تک کی مشق کے ساتھ رموز عقاب پر بات کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى۔ عین زبر آبا زبر با عبا سین زبر سا عبسا واو زبر وا تا زبر تا وتا واو زبر لام ول وتولام کھڑی زبر لا وتولا، یہ کھڑی زبر بھی ہیں اور اس کے اوپر مد بھی ہیں، تو کھینچنا ہے کہ 4 الف کے برابر، 2 سے 3 الف کے برابر یہ چھوٹی مد ہیں اور یہ 1 الف ہے۔ الف زبر نون ان، جیم زبر الف جا ان جا، حمزہ زبر آ ان جا آ، ہا پیش لام ہل ان جا اہل، الف زبر عین آ میم کھڑی زبر ما اعما، واو زبر وا میم زبر الف ما وما، یا پیش دال ید را زیر یاری وما یدری، کاف زبر کا وما یدری کا، لام زبر لا عین زبر لام اللہ علام زبر لا لعل ہا الٹا پیش ہو لعلہ، یا زبر زا یز زا زبر کاف زک یز زک، کاف کھڑی زبر کا یز زک کا، الف زبر وا او، یا زبر دال ید او ید، دال زبر کاف زک او ید زک، کاف زبر کا را پیشرو او یذکرو، فا زبر فا تا زبر نون تن فتن، فا زبر فا فتن فا عین زبر آ فتن فا آ، ہا پیش دال خود فتن فا آ خود، دال زیر کاف ذکرہ کھڑی زبر را ذکرہ، الف زبر میم ام میم زبر الف ما اما، میم زبر ما نون زیر سین نس منس، تا زبر غین تغ منستغ، نون کھڑی زبر نا منستغنا، فا زبر فا الف زبر نون ان فا ان، تا زبر تا فا انتا، لام زبر لا ہا الٹا پیشو لہو، تا زبر تا صاد زبر دال صد تصد، دال کھڑی زبر دا تصدا، واو زبر وا میم زبر الف ما وما، عین زبر آ لام زبر یا لے علی، کاف زبر کا علی کا، الف زبر لام اللام زبر الف لا اللہ، یا زبر زا یز زا زبر کاف زک اللہ یزک، کاف کھڑی زبر کا اللہ یزکا، واو زبر وا الف زبر میم ام و ام میم زبر الف ما و اما، میم زبر نون من، جیم زبر الف جا حمزہ زبر آ جا، کاف زبر کا جا کا، یا زبر سین یس عین کھڑی زبر آ یس آ، واو زبر وا ہا پیش ہو وہو، واو زبر وا وہو، یا زبر خا یخ شین کھڑی زبر شا یخشا،
फा ज़बर फा अलिफ ज़बर नून अन फ़अंता ज़बर ता फ़अंता आइन ज़बर नून अन हा पेशु अनहु ता ज़बर ता लाम ज़बर हा लह तलह हा खड़ी ज़बर हा तलह हा। अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा वमा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतंफ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फ़अंत लहू तसद्दा वमा अलैका अल्ला यज़्ज़क्का वअम्मा मन जाअका यस्आ वहुव यख्शा फ़अंत अन्हु तलहा। यहाँ रमज़ औक़ाफ़ में ये वक़फ़ ताम की अलामत है। बार बार मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ कर रहा हूँ, ये आयत ख़त्म होने की अलामत है। इस वक्त को इसके ऊपर ठहर सकते हैं, ये वक़फ़ ताम की अलामत है। इसके अलावा ये जो ला है, ये अगर आप इस आयत के ऊपर आ जाए तो यहाँ पर जो ना ठहरना बेहतर है। अगर अहयानन ज़रूरतन अगर रुक जाता है, ठहर जाता है तो कोई हर्ज नहीं है। ये इसके ऊपर तो है, ये वक़्फ़ मुतलक़ की अलामत है, तो यहाँ पर ठहर सकते हैं। ये भी वही है, ये भी जो है ना वक़्फ़ मुतलक़ वाली अलामत है। ये जो है ना आयत की अलामत के ऊपर ला है। ये तमाम वही बातें जो पहले आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश की, वही चीज़ें फिर दोबारा तकरारन जो है ना ये चीज़ें आ रही हैं। तो ये जीम वक़्फ़ जायज़ की अलामत है। यहाँ पर आयत भी है, इसके ऊपर ठहर सकते हैं। यहाँ पर इसके ऊपर वक़्फ़ जायज़ है, आप इसके ऊपर भी ठहर सकते हैं। तो आए हम इन आयतों की तिलावत करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा वमा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतंफ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फ़अंत लहू तसद्दा वमा अलैका अल्ला यज़्ज़क्का वअम्मा मन जाअका यस्आ वहुव यख्शा फ़अंत अन्हु तलहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा वमा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतंफ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फ़अंत लहू तसद्दा वमा अलैका अल्ला यज़्ज़क्का वअम्मा मन जाअका यस्आ वहुव यख्शा फ़अंत अन्हु तलहा। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।